बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान जनाब स्पेशल में खुश आमदीद। मैं हूँ मोहम्मद इमरान। बात करेंगे आज कुछ दिनों पहले आने वाले सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बारे में, जिसमें काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया के मुतल्लिक़ केस चल रहा था। उनके असासाजात जो डिक्लेयर नहीं थे या जिनको उन्होंने टैक्स अदा नहीं किया हुआ था उन पर, तो पहले शॉर्ट आर्डर आया था और अभी तफसीली फ़ैसला आ चुका है, जिसमें हम सिर्फ एक मेन पॉइंट पे बात करेंगे। मेन पॉइंट ये है कि जी फ़ैसले में कहा गया है कि जज जो हैं वो अपनी फैमिली और बच्चों की जायदाद का हिसाब देने के पाबंद नहीं है, और कोई इदारा उनसे या उनके बीवी बच्चों से उनके असासाजात जायदाद के बारे में सवाल नहीं कर सकता। मेन पॉइंट जो है फैसले का, उस पर वफाकी वज़रा और कुछ जो कानून को समझने वाले एक्सपर्ट तज्ज़िया निगार हैं, उन्होंने अपना तज्ज़िया तबसरा दिया। और ये तो फिर खुली बात है ना कि अगर जज भी तो सरकारी ऑफिस होल्डर ही है, पब्लिक ऑफिस होल्डर है ना जज भी, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर और या दूसरे वज़ीर होते हैं। और अगर जज के बारे में ये बात है कि उनसे नहीं पूछा जा सकता, तो फिर नवाज शरीफ को किस लिए नाअहल किया होगा? तो नवाज शरीफ का केस ही खत्म हो जाना चाहिए, उसे दोबारा अहल करना चाहिए इलेक्शन के लिए, उसे दोबारा सियासत में इन करना चाहिए और उसे बाइज़्ज़त बरी करना चाहिए, उससे माफ़ी मांगनी चाहिए इन अदालतों को। इन्हीं अदालतों ने उन्हें नाअहल किया, उन्हें सज़ाएं सुनाई, और यही अदालतें, यही जज अपने जब ऊपर बात आती है तो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के किसी भी जज या उनके ख़ानदान के असासाजात के बारे में तहकीकात का दायरा इख्तियार नहीं है, उनसे पूछ गुछ नहीं की जा सकती। और बाकी तफसीली बात फैसले में जो सब ने देखी पढ़ी है, सुनी है। किस हैसियत से वो ये बात कर रहे हैं, किस बिना पे वो ये बात कर रहे हैं? अगर ये बातें फिर वो अदालत जो पाकिस्तान की सबसे आला अदालत है, जिसने लोगों को इंसाफ फराहम करना होता है, जिसके ऊपर लोगों की उम्मीदें हैं, ऐसे कहें तो गलत ना होगा कि वो अदालत और उस अदालत का चीफ जस्टिस शायद वज़ीर आज़म, सदर, वज़ीर आला, आर्मी चीफ, इन सब से भी एक आला मुकाम रखता है, एक ऊंचा दर्जा है उनका, क्योंकि उन्होंने इंसाफ फराहम करना होता है, हक़ की बात करनी होती है, हक़ का फ़ैसला करना होता है, गलत को गलत कहना है, सही को सही कहना है, और बेकसूर को उन्होंने इंसाफ देना है, रिहा करना है, और कसूरवार को सज़ा देनी है। तो वो लोग ऐसे किस तरह ऐसे बातें कर सकते हैं कि जी जजों के बारे में, वैसे वो खड़े होकर तकरीरों में कहते हैं जी इस मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं है, ये है वो है, और अपने ऊपर बात आती है तो कहते हैं जी हमसे पूछा नहीं जा सकता। तो ये जजों ने क्यों फ़ैसला दिया? इससे तो साफ ज़ाहिर होता है कि बाकी जजों का भी कुछ ना कुछ इस तरह से मामलात हैं, उनकी भी कोई ढकी चुकी जायदादें होंगी। उन्हें पता है अगर एक जज का एहतसाब हो गया तो बाकियों का भी होगा और ये काम शुरू हो जाएगा। खैर कुछ देर के लिए रुका, ये काम होना तो है पाकिस्तान में। जब अगर आर्मी चीफ अपने इदारे के अंदर सज़ाएं दे सकते हैं, तो जजेस क्यों नहीं अपने जजों के ख़िलाफ़ कोई बात कर सकते? और कोई गलत बात तो नहीं करनी, कोई प्रोपेगेंडा तो नहीं करना ना, जो हक़ की सच की बात है वही करनी है। देखते हैं आने वाले दिनों में इस पर क्या पेशारत होती है। लेकिन इसको डिफेंड करने के लिए कौन लोग हैं जो इस निज़ाम से फ़ायदा उठा रहे हैं, जिनकी अपनी ऑफशोर कंपनियां हैं, जायदादें हैं छुपी हुई,
اور اس میں میڈیا گروپس بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں، اور وہ ایک کامران شاہد، اس کا تو پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے کہ اس نے پرسنلی لے لیا اس چیز کو، وہ بڑا کھل کے ڈیفینڈ کر رہا ہے قاضی فائز عیسیٰ کو، اور آج کل لندن سے بیٹھ کے پروگرام کر رہا ہے۔ اب لندن میں کیوں بیٹھا ہے، وہاں کا خرچہ کون اٹھا رہا ہے، کیا معاملات ہیں، یہ بھی گزرتے وقت کے ساتھ باتیں سامنے آ جائیں گی۔ پلانٹڈ شو کرتا ہے وہ لندن سے بیٹھ کے، پراپگنڈا کرتا ہے، شو کیا کرتا ہے، پراپگنڈا کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ کھلم کھلا وہ اپوزیشن کی حمایت کرتا ہے، کھلم کھلا وہ کرپٹ لوگوں کی حمایت کر رہا ہے، اور اس کی وجہ ایک ہی ہے کہ وہ پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف ہے، بس۔ اب پتہ نہیں کیا آفر کی گئی ہے انہیں، بڑے زبردست پروگرام کرتا تھا، بڑا میں اسے پسند بھی کرتا تھا، لیکن پتہ نہیں اچانک سے اسے کیا ہوا ہے، کیا آفر کی گئی ہے، کیونکہ یہ شریف ڈاکٹرائن جو ہے نا کہ ان کی آفت ایسی ہوتی ہیں کہ بندہ منع کر ہی نہیں سکتا، مجبور ہو جاتا ہے ایکسیپٹ کرنے کے۔ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کیا آفرز ہوئی ہیں اور کیا معاملات ہیں ان کے، اور کوئی بڑی بات نہیں کہ شریف خاندان نے انہیں کسی رشتے کی آفر ہی نہ کر دی ہو، جیسے طلعت حسین پہ ہوئی ہے۔ تو وہ کس وزیر اعظم کے خلاف بیٹھ کے باتیں کرتا ہے، پراپگنڈا کرتا ہے؟ اس وزیر اعظم کے خلاف جس نے UN میں کھڑے ہو کر پہلی بار اسلام کی بات کی، اس وزیر اعظم کے خلاف جس نے پاکستان میں پردے کی بات کی، اس وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جس نے ریپ کیسز میں سخت سزائیں دینے کا فیصلہ کیا، جا کے اپوزیشن اس پہ راضی نہیں تھی، اس وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جو کھلم کھلا امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا ہے، پاکستان کا برابری کی سطح پہ بات کرتا ہے، کسی کے آگے جھکتا نہیں ہے۔ پاکستان کو اگر ظاہری بات ہے، اگر وزیر اعظم کسی ملک کا جھکے گا، اس کا ملک ہے وہ ملک جھک رہا ہے، وہ پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ سیدھا راستہ ہمیشہ بہت مشکل ہوتا ہے، بالکل آسان نہیں ہوتا، وہ مشکلات تو آتی ہیں، اور عوام جو ہے کہ رونا رو رہی ہے مہنگائی کا، اور میکڈونلڈ انٹرنیشنل کمپنی ہے، اور اس نے پاکستان میں اپنا ریکارڈ بنایا 1 گھنٹے میں زیادہ ڈیلیوریز اور 1 دن میں زیادہ ڈیلیوریز کا۔ 1 دن میں 2450 ہیں شاید، اور 1 گھنٹے میں 250 ڈیلیوریز پاکستان میں ہوئی ہیں۔ اگر لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہے، لوگ اتنے ہی مجبور ہیں، لوگ اتنی بے روزگار ہیں، تو یہ معاملات کہاں سے چل رہے ہیں؟ تو مہنگائی ورلڈ وائڈ ہوئی ہے، اس کا اثر پوری دنیا میں پڑے گا، لیکن ہمارا کام ہے کہ ہم حق کے راستے پہ چلتے رہیں، حق کے راستے کو سپورٹ کریں، جو سیدھی بات کرے اس کے ساتھ چلیں، اپنے فائدے کو چھوڑ دیں کچھ عرصے کے لیے، ویسے تو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیں، لیکن کچھ عرصے کے لیے چھوڑیں گے نا تو انشاءاللہ آنے والا دور ایک اچھا دور ہوگا، اور ہمیں سیدھے راستہ خود بخود ہی ہم اس پہ چلیں گے، کیونکہ ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ سیدھا راستہ ہی حق کا راستہ ہے، اور اسی پہ ہی فائدہ ہے۔ غلط راستے پہ چل کے ہم دنیا تو آخرت تو خراب کر ہی رہے ہیں، اور دنیا میں بھی ذلیل رسوا ہی ہوں گے، یہ بات تو کنفرم ہے۔ تو کرپٹ ججز اور ان کے سپورٹر، ان کے حمایتی، شرم آنی چاہیے ان کو، دلالی چھوڑ دیں کرپٹ لوگوں کی، حق کی بات کریں میڈیا والے، تو یہی ان کے لیے بھی بہتر ہوگا، پاکستان کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ ملتے ہیں باقی پھر اگلے ولاگ میں، اللہ حافظ۔